अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज और मैं हूं इरम चौधरी। हारूनाबाद डरावाला रोड 58-4R के करीब कैरी डब्बा रिक्शे में तसादुम हुआ, जिसके नतीजे में एक तालिब इल्म जांबक और 17 टीचर्स और तलबा जख्मी हुए। रेस्क्यू 1122 की तरफ से तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हारूनाबाद डरावाला रोड 58-4 के करीब कैरी डब्बे और रिक्शे में टक्कर हुई, जिसके नतीजे में मोइन हैदर नामी तालिब इल्म जांबक हो गया, जो 59-4R का रिहायशी था और 17 टीचर्स और तलबा जख्मी हो गए। रेस्क्यू टीम के मुताबिक हादसा शदीद धुंध की वजह से पेश आया। तमाम जख्मियों को रेस्क्यू टीम ने इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल हारूनाबाद मुंतकिल कर दिया, जहां से 4 अफराद को तशवीशनाक हालत में बहावलपुर रेफर कर दिया गया। मंडी बहाउद्दीन के इलाके रुकन में खेल के दौरान झगड़े पर एक लड़के ने फायरिंग करके दूसरे को कत्ल कर दिया। लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मंडी बहाउद्दीन के इलाके रुकन में अदनान और कासिम शाह दीगर दोस्तों के साथ मुकामी ग्राउंड में खेल रहे थे कि इस दौरान दोनों में झगड़ा हो गया। ताहम वहां पर मौजूद दीगर लड़कों ने बीच बचाव करवा के मामला रफा दफा कर दिया, लेकिन कासिम शाह का गुस्सा ठंडा न हुआ। खेल के इख्तिताम पर अदनान घर जा रहा था कि रस्ते में कासिम शाह ने अदनान पर फायरिंग कर दी, जिससे अदनान शदीद जख्मी हो गया, जिसे अस्पताल में ले जाया गया। ताहम वो रास्ते में ही दम तोड़ गया। पुलिस थाना गोचरा ने लाश पोस्टमार्टम के लिए THQ अस्पताल मलकवाल मुंतकिल कर दी। मुलजिम वारदात के बाद फरार हो गया, जबकि पुलिस थाना गोचरा ने मौके पर पहुंचकर तफ्तीश शुरू कर दी। समुद्री बढ़ती हुई वारदातों की रोकथाम के लिए डॉल्फिन पुलिस फोर्स का इफ्तिताह कर दिया गया। डॉल्फिन पुलिस का इफ्तिताह सूबाई वजीर ने 15 के ऑफिस में किया। इफ्तिताही तकरीब के मौके पर SP सदर, DSP सर्कल समुद्री और असिस्टेंट कमिश्नर फैसल सुल्तान भी मौजूद थे। तकरीब में पुलिस के भारी नफरी और वार्डन पुलिस समेत इलाके भर की सियासी और समाजी शख्सियात ने भी शिरकत की। डिस्कोट पुलिस का सर्च ऑपरेशन। रात गए पुलिस का थाना डिस्कोट के इलाके रोशनवाला में सर्च ऑपरेशन SHO की जेर निगरानी हुआ। सर्च ऑपरेशन में लेडी पुलिस ने भी हिस्सा लिया। 30 घरों में रिहाइश पसीद 70 अफराद को चेक किया गया। लोगों का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया गया और घरों की तलाशी ली गई। कोई भी मशकूक या क्रिमिनल शख्स नहीं पकड़ा गया। कसूर कचहरी चौक में PHFMC के वर्कर्स का शदीद एहतजाज। वर्कर्स का वज़ीर आज़म इमरान खान से मुतालबा करते हुए कहा कि हमें फिलफौर रेगुलर किया जाए। PHFMC के एहतजाज के दौरान मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत सुन ले, अगर हमें फौरी तौर पर रेगुलर न किया गया तो आज का एहतजाज सिंपल है। 9 मार्च को मुल्कगीर एहतजाज किया जाएगा। जिस तरह दूसरे इदारों के वर्कर्स को रेगुलर किया गया, इसी तरह हमारा भी हमें हक दिया जाए और हमें रेगुलर किया जाए, वरना मुल्कगीर एहतजाज होगा। समुद्री मोटरसाइकिल की जद में आकर 5 साल बच्चा शदीद जख्मी, सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। थाना तरखानी के इलाके नवाई गांव 225 गाफी के करीब यह वाक़या पेश आया। सुभान वत सखावत, जो 225 गाफी का रहायशी बताया जाता है। समुद्री रोड एक्सीडेंट। समुद्री सलूनी झाल के करीब कैरी डब्बे की ट्राली को टक्कर। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसे के नतीजे में 16 साल बच्ची समेत 3 अफराद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मियों में माहम, अरीफा और शफकत शामिल है। हादसा तरखानी के इलाके सलूनी झाल के करीब पेश आया। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। कैरी डब्बा तालिबात को कॉलेज छोड़ने जा रहा था। तमाम जख्मियों की हालत खतरे से बाहर है। कवारिया में वफाकी वज़ीर बराए तवानाई उमर अयूब खान ने एयर स्टेशन में खुली कचहरी लगाई तो चंद माह कबल वापदा की गफलत से मोमर खातून की 7 बहसें मर गई थी। वो भी खुली कचहरी में इंसाफ के लिए पहुंच गई। मोमर खातून राज बीबी ने वफाकी वज़ीर बराए तवानाई उमर अयूब खान को अपनी दास्तान सुनाई तो उमर अयूब खान ने बेबसी का इजहार किया और मोमर खातून को 1000 रुपए का नोट थमाकर चलते बने, जिस पर मोमर खातून राज बीबी रोते हुए दुहाइयां देती रह गई। मोमर खातून राज बीबी की चंद माह कबल वापदा की गफलत से 7 बहसें जाबाक हो गई थी, जिस पर मोमर खातून रियासत मदीना में इंसाफ के लिए वफाकी वज़ीर बराए तवानाई उमर अयूब खान की खुली कचहरी में पहुंची थी, लेकिन इंसाफ तो न मिला। उमर अयूब खान की जानिब से 1000 थमा दिया गया, जिस पर मोमर खातून रोती हुई दुहाइयां देने लगी। शेरगढ़ में शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर कारपोरेशन के मुलाजिम को सरकारी सब्सिडी के हामिल घी के दर्जनों पैकेट्स होटल्स पर महंगे दामों फरोख्त करते रंगे हाथों पकड़ लिया। शहरियों का फौरी कार्रवाई का मुतालबा। शेरगढ़ में यूटिलिटी स्टोर कारपोरेशन में अंधेर नगरी चौपटराज सरकारी सब्सिडी के हामिल घी की मसनूई किल्लत पैदा करके होटलों पर सप्लाई किए जाने का इंकशाफ सामने आ गया। यूटिलिटी स्टोर शेरगढ़ का मुलाजिम शब्बीर शाह मोटरसाइकिल पर दर्जनों घी के पैकेट्स मुकामी होटल पर फरोख्त करने जा रहा था कि शहरियों के हत्थे चढ़ गया।
शहरियों ने दर्जनों घी के पैकेट्स बरामद कर लिए। शहरियों का कहना था कि यूटिलिटी स्टोर अमला घी की अदम दस्तयाबी का बहाना बनाकर तनख्वाह देता है, जबकि यही सब्सिडी के हामिल घी को बड़ी मिकदार में मुख्तलिफ होटलों पर महंगे दामों सप्लाई किया जाता है। शहरियों ने हुकाम वाला से फौरी तौर पर इंक्वायरी करने और करप्ट एहलकारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया है। उच्च शरीफ अशम्स चौक पर नाजायज तजावुजात की भरमार। रेड़बानों, ख्वांचा फरोशों के साथ साथ रिक्शे वालों का भी चौक पर कब्जा। चौक को स्टैंड बना लिया। हैवी ट्रैफिक अंदर शहर गुजरने से कई कीमती जानें जाया। घंटों ट्रैफिक जाम रहने लगी। पैदल चलने वाले मर्दों खवातीन का चौक से गुजरना भी दुश्वार हो चुका है। मजीद तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे सैयद मुजाहिर हुसैन बुखारी से। जी मुजाहिर हुसैन, बताइएगा क्या तफसीलात है? जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं अल शम्स चौक और शरीफ पे, जहाँ पे जो ट्रैफिक हादसात मामूल बन चुके हैं और ये रश देख रहे हैं आप, जो रेडी बानों का चौक पे रश है वो इंतहाई ज़्यादा हो चुका है। कोई खसूसी मूवमेंट के लिए तो 1-2 घंटे के लिए ट्रैफिक को यहाँ पे चौक को साफ किया जाता है, लेकिन ओवरऑल यहाँ पे रेडी बानों का जो कब्जा मुस्तकिल कब्जा है और ये म्यूनसिपल कमेटी वाले जो हैं वो उनसे जो भी कुछ लेते हैं, भत्ता लेते हैं, जो कुछ भी लेते हैं उनको इजाज़त दी हुई है। कोई खसूसी मूवमेंट हो तो उसके लिए 1-2 घंटे के लिए खाली होता है, जिसकी वजह से हादसा मामूल बन चुके हैं। पिछले 2-1 रोज़ में भी 1-2 जानें ज़ाय हो चुकी हैं। हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, आइए उनसे पूछते हैं कि उनको किन मुश्किलात का सामना है। जी हाँ भाईजान, इतना रश है, इतना परेशान है हम। जब भी गाड़ियाँ आती हैं तो बंदे नीचे आ जाते हैं। अभी हमारा एक रिश्तेदार नीचे आया हुआ है और ट्राली के नीचे आ गया इन रश की वजह से। ये जो तमाम रेडियाँ खड़ी हुई हैं, आवाम का रश है। हमने कानून को दरख्वास्त भी दी है, कितनी बार डिप्टी साहब तक गए हैं, लेकिन कोई भी नहीं सुनता। अभी एक बंदा हमारा फौत हो गया है तो हमने वो बख्श कर दिया। जी, जैसा कि आपने शहरी के व्यू सुने, इनका हुकूमत वक्त बिलखसूस DCO साहब से पुरजोर मुतालबा है कि शहर में हैवी ट्रैफिक को भी बंद किया जाए और इस अल शम्स चौक को रेडी बानों से मुस्तकिल खाली किया जाए। जी मीरपुर खास डिगरी के नवाही गांव 295 से 26 साल नौजवान की लाश बरामद। नौजवान की शनाख्त हिंदची वल्द माधो कोहली के नाम से हुई। मकतूल गोट गुलाम रसूल शाह 295 में ससुराल में रहाइश पजीर था। मकतूल काफी अरसे से बेरोजगारी से तंग था, इसी वजह से इसने खुदकुशी कर दी। KGM पुलिस ने लाश जरूरी कार्रवाई के बाद वर्षा के हवाले कर दी। पिंडी घेप के एक और सपूत मुल्क दुश्मनों का मुकाबला करते हुए वतनी अजीज पाकिस्तान पर जान निछावर कर गया। तफसीलात के मुताबिक 17 फरवरी को सुबह बलूचिस्तान में खान जमान चेक पोस्ट पर दहशतगर्द तंजीम बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के हमले के नतीजे में 4 FC एहलकार शहीद हो गए, जिनमें पिंडी घेप के इलाके मियां वाली से ताल्लुक रखने वाला 35 साल जवान मोहम्मद काशिफ भी शामिल था। मोहम्मद काशिफ 10 साल से ज्यादा अरसे से FC के लिए खिदमत सर अंजाम दे रहा था। शहीद के जस्से खाकी ताहाल पिंडी घेप पहुंच गई, जिनको फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया गया। अपनी मट्टी से वफादा पिंडी घेप के एक और सपूत ने वतन अजीज पर जान कुर्बान करके कुर्बानियों की तवील दास्तान में एक मजीद दास्तान रकम करके अहलियाने इलाका का सर फखर से बुलंद कर दिया। मटियारी से निसार अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मटियारी से गुलाम मरीम मुर्तजा शाह की जेर सदारत जिले अफसरान का तारुफी इजलास। जिले के तमाम अफसरान अपनी जिम्मेदारियां अहसन तरीके से अंजाम दें। बहुत जल्द जिले भर खास तौर पर स्कूल्स और अस्पतालों के दौरे करके जाती तौर पर सूरत हाल का जायजा लूंगा। जिला भर के स्कूल्स और अस्पतालों से मुतल्लिक बेशुमार अवामी शिकायत मिली हैं। अस्पतालों में अद्वियात की कमी, डॉक्टर्स और अमले की गैर हाजिरी की काफी तादाद में शिकायत हैं। तालीमी इदारों की सूरत हाल बेहतर नहीं है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर महकमा तालीम के अफसरान गैर हाजिर रहने वाले असातिज़ा, डॉक्टर्स और दीगर अमले की निशानदही करके रिपोर्ट पेश करें। जो मुलाजमी ड्यूटी से गैर हाजिर रहते हैं उनके खिलाफ सर्विस कवायद और जवाबित के मुताबिक बिला तफरीक कार्रवाई की जाए। आवाम की खिदमत में किसी भी अफसर की गफलत नाकाबिले बर्दाश्त है। तीनों ताल्लुकों के असिस्टेंट कमिश्नर मुतलका अफसरान से मिलकर अदालती अहकामात पर अमल करवाते हुए सरकारी जमीनों, प्लॉट्स और दीगर अमलाक से फौरी तौर पर कब्जा खत्म करवाएं। जिले अफसरान मौसम बहार की शजरकारी मुहिम में ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाएं। डिप्टी कमिश्नर मटियारी सैयद मुर्तजा अली शाह ने तमाम महकमों को अदालती अहकामात पर अमल दरामद और कानूनी मामलात को हल करने के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर करने की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर मटियारी ने कहा कि MNA मखदूम जमीलुज़्ज़मान और वज़ीर रेवेन्यू सिंध मखदूम महबूबुज़्ज़मान ने जिले के अंदर तरक्याती मंसूबों पर काम तेज करके मंसूबों को बर वक्त मुकम्मल करने के साथ तमाम सरकारी इदारों की कारकर्दगी को बेहतर करने का टास्क दिया है, जिस पर हर कीमत पर अमल किया जाएगा और इस जिम्मे में किसी भी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर 1 गुलाम फारूक लगारी, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर याद मोहम्मद खुसू, डिप्टी डायरेक्टर इंफॉर्मेशन मोहम्मद साबिर काका, एडिशनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट नजमा
اسسٹنٹ ڈائریکٹر پلاننگ ریاض علی، ایڈیشنل ڈائریکٹر ایگریکلچر رفیق راہو، ڈویژنل فارسٹ افسر عابد حسین رند، اسسٹنٹ کمشنر مٹیاری عبد المجید، اسسٹنٹ کمشنر ہالہ عبد الفاتح، ایکسین ایجوکیشن ورکس محمد علی، ایڈیشنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر رفیق جمالی، ڈسٹرکٹ آفیسر سول ڈیفنس جلالی باٹی اور دیگر نے شرکت کی۔ تانتے والا سے خبر ہے، تبصرہ کے مطابق سر پنجاب آرچری ملک عمران علی لیاقت نے اسپورٹس ڈپارٹمنٹ فیصل آباد کے زیر انتظام ہونے والی انٹر کپ گرلز ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور جیتنے والی ایتھلیٹکس میں انعامات تقسیم کیے۔ صدر پنجاب آرچری نے ایک 7 سالہ ایتھلیٹ بچی کی کارکردگی اور جذبے کو دیکھتے ہوئے اسے اپنی طرف سے 5,000 روپے انعام دیے۔ صدر پنجاب آرچری نے اس ایونٹ میں راولپنڈی سے پاکستان آرمی کے جناب کرنل نبیل صاحب کی خصوصی شرکت پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ صدر آرچری اسٹیشن پنجاب ملک عمران لیاقت نے کہا کہ ایسے ایونٹس کا انعقاد معاشرے میں صحت مندانہ تفریح کی فراہمی کے لیے نہایت ضروری ہے۔ تقریب میں تاندے والا جم خانہ میرج ہال کے CEO ملک عثمان لیاقت نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی۔ ڈی پی او حافظ آباد ڈاکٹر رضوان احمد خان کی ہدایت پر حافظ آباد پولیس کے افسران کی ضلع بھر کے مختلف مساجد میں کھلی کچہری لگائی۔ کھلی کچہریوں میں شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پولیس افسران نے شہریوں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے مناسب اقدامات کیا۔ مختلف مقامات پر کھلی کچہریوں سے عوام اور پولیس کے درمیان دوریوں کا خاتمہ ہوتا ہے اور عوام کا پولیس پر اعتماد بڑھتا ہے، ڈی پی او ڈاکٹر رضوان احمد خان کی جانب سے کہا گیا۔ سرکاری جماعت کے روحانی پیشوا پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما مختوم جمیل الزمان کا سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ مختوم جمیل الزمان نے یوسف رضا گیلانی کو کاغذات کی بحالی پر مبارکباد دی۔ انشاءاللہ آنے والے سینٹ چیئرمین آپ ہی ہوں گے، مختوم جمیل الزمان کی جانب سے کہا گیا۔ یوسف رضا گیلانی مختوم جمیل الزمان کا شکریہ ادا کرتے اور کہا کہ مختوم فیملی سے پرانا تعلق ہے اور ہمیشہ قائم رہے گا۔ سعودی ولی عہد نائب وزیر اعظم اور وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز سے امریکی وزیر دفاع لائٹ جیمز آسٹن نے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق ٹیلی فونک رابطے میں دونوں ممالک کے مابین مختلف پہلوؤں خاص کر دفاعی میدان میں باہمی تعاون کے فروغ کے علاوہ ترقیاتی علاقائی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی وزیر دفاع نے دونوں ممالک کے مابین دفاعی حکمت عملی کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ خطے کی سلامتی اور استحکام کے لیے مملکت کے کردار کو اہم قرار دیا۔ امریکی وزیر دفاع نے حوثی باغیوں کی جانب سے مملکت پر کیے جانے والے حملوں کی مذمت کرتے ہوئے اس امر کی یقین دہانی کروائی کہ امریکہ مملکت کے دفاع کے حوالے سے امداد کرے گا۔ میر بخاص بانی منہاج قرآن ڈاکٹر طاہر القادری کی 70ویں سالگرہ کی تقریب مستوفی اسٹوڈنٹ موومنٹ کے زیر انتظام ڈگری پریس کلب کے ہال میں منعقد ہوئی۔ تقریب کے مہمانوں میں سرپرستی اعلیٰ ڈگری پریس کلب توفیق سردار راجپوت، پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول ڈگری میر احمد تالپور، صدر پریس کلب سید علی شاہ، سینئر نائب صدر ڈگری پریس کلب آغا روزمان مرغزانی، قومی عوامی تحریک ارباب نوحانی، پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے عہدیداران میاں محمد آصف، عرفان خانزادہ، نوجوان صحافی محمد دانش، سر محمود قائد خانی، نعت خواں محمد عمران، علامہ سہیل اور دیگر موجود تھے۔ اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر طاہر القادری کی علمی خدمات بے مثال ہیں۔ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، احادیث و تفاسیر میں ان کا کوئی ثانی نہیں۔ منہاج القرآن کے نام سے ادارے دنیا بھر میں اسلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ تقریب کے استقبالیہ معیز طارق نے کہا، جبکہ مستوفی اسٹوڈنٹ موومنٹ کے محمد رضا حشام خان جی، علی حسن قائم خانی، محمد رضا اختر نے مہمانوں کو خوش آمدید کیا۔ سکھر ہب پریس کلب کے صدر محمد الیاس کمبو کی سربراہی میں لسبیلا بلوچستان کے 14 رکنی صحافیوں کا ایک وفد سکھر پریس کلب پہنچا، جہاں پاکستان یونین آف جرنلسٹ کے نائب صدور سکھر پریس کلب کے قائد لالا اسد پٹھان، صدر سکھر پریس کلب نصر اللہ وسیر نے پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر سکھر پریس کلب کے قائد لالا اسد پٹھان کی جانب سے صدر ہب پریس کلب اور چیف ایڈیٹر روزنامہ بلان ہب محمد الیاس کمبو کو صحافیوں کے حقوق کے لیے کی جانے والی جدوجہد پر مبنی کتاب کا تحفہ پیش کیا۔ لسبیلا بلوچستان کے صحافیوں کے اعزاز میں پروقار تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں صدر سکھر پریس کلب نصر اللہ وسیع نے لسبیلا بلوچستان کے صحافیوں کی سکھر پریس کلب آمد اور پریس کلب کا دورہ کرنے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے دوروں سے صحافیوں کے درمیان ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے اور دیگر صوبوں اور اضلاع کے صحافیوں کے درمیان روابط کے مواقع ملتے ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر ہب پریس کلب محمد الیاس کمبو نے پاکستان یونین آف جرنلسٹ اور سکھر پریس کلب کے قائد و رہبر لالا اسد پٹھان اور صدر سکھر پریس کلب نصر اللہ اور دیگر عہدیداران اور ممبران کا لسبیلا بلوچستان کے
صحافیوں کا پرتپاک استقبال کرنے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ لالا حسن پٹھان نے سکھر سمیت پورے پاکستان کی صحافی برادری کا مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ دیا اور رہنمائی کی اور ان کے مسائل کے حل تک ثابت قدم کھڑی رہی۔ سکھر پریس کلب کے صحافی خوش قسمت ہے کہ انہیں نڈر دماغ اور قائدانہ صلاحیتوں کے مالک لالا حسن پٹھان جیسی شخصیت کی رہنمائی حاصل ہے۔ تقریب سے نائب صدر سکھر پریس کلب افقیر رضوی نے بھی خطاب کیا۔ بعد ازاں سکھر پریس کلب کے صدر نصر اللہ وزیر اور جملہ عہدیداران اور ممبران کی جانب سے ضلع بلوچستان کے صحافیوں کے روایتی صنفی اشرفوں کا تحفہ پیش کیا گیا۔ اس موقع پر ہب پریس کلب کے جنرل سیکرٹری دیدار علی روچھو، صدر اوتھل پریس کلب محمد عمر لاسی، جوائنٹ سیکرٹری ہب پریس کلب عاشق بلوچ، قاضل فاروق بلوچ، رابطہ سیکرٹری لال محمد برق و ممبران اسحاق علی ابڑو امتیاز موندرا، جبکہ سکھر پریس کلب کے عبدالغفور کامران شیخ اسماعیل سمیت دیگر موجود تھے۔ بیسٹ وے سیمنٹ انڈسٹری انتظامیہ کے 150 برطرف ملازمین کو نوکری پر بحال کرنے سے انکار، جس پر برطرف ملازمین کا بیسٹ وے فیکٹری کے باہر احتجاجی دھرنا جاری۔ بیسٹ وے فیکٹری انتظامیہ کی طرف سے 1 سال قبل جبری طور پر ملازمت سے نکالے گئے ملازمین کے حق میں عدالتی فیصلہ، تنخواہیں، الاؤنس اور بونس دینے کا حکم اور فیکٹری انتظامیہ کے نیشنل انڈسٹریل ریلیشن کمیشن کا فیصلہ ماننے سے انکار۔ ملازمین کا نوکری پر بحالی اور مطالبات منظوری تک فیکٹری کے باہر تا دم مرگ دھرنے کا اعلان۔ اس موقع پر سابق ناظم حتار ملک عاصم، سابق ناظم چادر ملک ناہید خان، معروف سماجی شخصیت سید سجاد حسین شاہ اور اطاعت تعلق رکھنے والے سماجی کاروباری شخصیت سید عمران حسین شاہ نے متعلقہ ملازمین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بیسٹ وے سیمنٹ انتظامیہ سے فوری طور پر برطرف ملازمین کو اپنی پوسٹوں پر بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ آواز نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آواز نیوز۔